अस्सलाम वालेकुम माय डियर यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। तो जी आज का ये व्लॉग स्पेशल उन बहनों और उन भाइयों के लिए है जो नौकरी की तलाश कर करके, जॉब की तलाश कर करके हार मान चुके हैं, थक चुके हैं और मायूस हो चुके हैं। तो मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, आप लोगों ने मायूस बिल्कुल भी नहीं होना। जब सब दरवाजे आप लोगों के लिए बंद हो जाते हैं तो एक दरवाज़ा आप लोगों के लिए हमेशा खुला रहता है, वो है अल्लाह का दरवाज़ा। और ये दरवाज़ा आप जब जब खटखटाएंगे आपको उसमें आंसर मिलेगा। आपने एक बात हमेशा याद रखनी है कि मुमकिन और नामुमकिन सिर्फ हमारी सोच में होता है। अल्लाह ताला के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है। व्लॉग स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली सब्सक्राइब माई चैनल फॉर मोर व्लॉग्स। क्योंकि मेरी जो 80% आवाम है जो मुझे देख रही है वो नॉन सब्सक्राइबर्स हैं जो मेरे व्लॉग्स डेली बेसिस पे देख रहे हैं। तो काइंडली सब्सक्राइब माई चैनल। मे बी आप लोग भूल गए हैं कि सब्सक्राइब भी करना है चैनल को। और जो लोग कमेंट सेक्शन में कह रहे होते हैं कि वजीफ़ा फ़ौरन से बता दिया करें और अब डिटेल्स मत दिया करें, तो फिर आप बार बार आप लोग पूछते हैं कमेंट सेक्शन में आके। इस वजह से मैं आपको ईच एंड एवरीथिंग बताती हूँ कि ये वजीफ़ा मैंने किस तरह किया, मैंने कौन सी टाइमिंग सेलेक्ट की, मैंने किस वजह से किया। ईच एंड एवरीथिंग आप लोगों से डिस्कस करके फिर मैं वजीफ़ा बताती हूँ ताकि उसका कोई आप लोगों को फ़ायदा भी हो। ठीक है, 3 घंटे की मूवी भी तो हम लोग देख लेते हैं, वो देखते हुए हमें पता नहीं चलता टाइम का। लेकिन अगर कोई आपको अच्छी बात बता रहा है तो वो हमसे 10 मिनट भी बर्दाश्त नहीं होता है। तो ये थोड़ा सा ना आप लोग सब्र रखें, सब्र का फल हमेशा मीठा होता है और किसी की अच्छी बात सुन के उसे आगे फैलाया करें। तो जैसा कि जो लोग मुझे जानते हैं उनको पता है कि मैं वही चीज़ शेयर करती हूँ आप लोगों से जिसका मैं एक्सपीरियंस कर चुकी होती हूँ, जो मेरे लिए इफ़ेक्टिव साबित हुई होती है, या ज़िंदगी में मैंने जो जो चीज़ें पाई हैं वो किन वजीफ़ा से पाई हैं या किन रूटीन से पाई हैं, वो सारा कुछ मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ अपने एक्सपीरियंस की बिना पर। इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि आप लोगों को से अपनी ज़िंदगी के तजुर्बात, अपनी ज़िंदगी के एक्सपीरियंस शेयर करूँ कि शायद मेरी वीडियो, मेरा एक्सपीरियंस, मेरा तजुर्बा आप लोगों के लिए वसीला बन जाए, आप लोग भी कामयाब हो जाएं जिस तरह अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं कामयाब हूँ। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ताला ने हर चीज़ से नवाजा है मुझे, और हर दुआ अल्लाह पाक ने मेरी कबूल की है। जो नहीं कबूल की उसमें भी मेरी कोई भलाई थी, इस वजह से वो कबूल नहीं हुई, और मैं आज शुक्र करती हूँ कि वो नहीं कबूल हुई। तो जी सबसे पहले मैं आप लोगों से एक दुआ शेयर करूंगी। ये जो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही है, ये दुआ मैं डेली बेसिस पर पढ़ती थी और 5 नमाज़ों के साथ पढ़ती थी। आप लोगों ने नमाज सबसे पहले पढ़नी है और 5 नमाज़ों के साथ एक एक तस्बीह यानी कि 100 बार आपने ये दुआ लाजमी पढ़नी है। ठीक है, वजीफ़ा भी जारी रखना है लेकिन साथ साथ आप लोगों ने ये दुआ भी हर नमाज के साथ पढ़नी है। और ये बहुत पावरफुल दुआ है, बहुत स्ट्रॉन्ग दुआ है, और ये मोस्टली पढ़ी ही जॉब के हसूल के लिए जाती है, नौकरी के हसूल के लिए ये मोस्टली पढ़ी जाती है। और इसी वजह से मैंने भी ये स्टार्ट की थी और अल्हम्दुलिल्लाह इसके रिज़ल्ट्स बहुत अच्छे मुझे मिले थे। मैंने सोचा मैं आपसे ये दुआ भी शेयर कर दूं। वजीफ़ा तो मैं आप लोगों से इंशाल्लाह शेयर करूंगी ही, लेकिन ये दुआ भी आप लोगों ने लाजमी पढ़नी है और डेली बेसिस पे पढ़नी है 5 नमाज़ों के साथ 100 मरतबा। और इसके साथ साथ मैं आपको एक और टिप दूंगी कि आपने अपनी दुआ में हमेशा दूसरों को याद रखना है। इसका मैंने रिज़ल्ट बहुत अच्छा देखा है कि आप जो चीज़ दूसरों के लिए मांगते हैं वो सबसे पहले आपके हक़ में कबूल होती है। आप दूसरों के लिए औलाद मांगेंगे, अल्लाह पाक सबसे पहले आपसे शुरुआत करेगा। इसलिए हमेशा कोशिश किया करें कि आप दूसरों के लिए दुआ किया करें, दूसरों के लिए अच्छा सोचा करें, दूसरों के लिए नीयत अच्छी रखें, तो आपके सारे मामलात अल्लाह की तरफ से ही सही होते जाएंगे इंशाल्लाह। तो जी वजीफ़ा भी मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ। उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि ये वजीफ़ा मैंने किस पर्पज़ के लिए किया था। मेरे हस्बैंड के पास ऑलरेडी जॉब थी, अच्छी जॉब थी पाकिस्तान में भी, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा करूँ कम है, लेकिन पाकिस्तान के हालात जिस तरह से ख़राब हो रहे थे वो आप लोगों के सामने है कि पाकिस्तान के हालात किस दर्जे के ख़राब हो चुके हैं। अल्लाह पाक सब की मदद करे, अल्लाह पाक सबको कामयाब करे, अल्लाह पाक सबको गैबी रिस्क नसीब फरमाए। लेकिन हम लोगों ने एक चांस लिया कि हम ट्राई करें कि मे बी हमारा कोई बाहर की जॉब मिल जाए, क्योंकि दानियाल की डिग्री भी ऐसी है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं वो। तो हमने सोचा चलो ट्राई करते हैं, मे बी अल्लाह पाक ने रिस्क लिख दिया हो हमारा बाहर। तो हम लोगों ने, दानियाल ने 8-9 कंपनीज़ में अप्लाई किया था। तो 3-4 कंपनी से जब रिजेक्शन आ गया तो उसके बाद मैंने ये वजीफ़ा स्टार्ट किया था। और ये वजीफ़ा मैंने पूरे 7 दिन मुकम्मल किया था, और मुकम्मल करने के 3 दिन बाद ये जिस कंपनी में दानियाल को जॉब मिली है, इनका प्रपोज़ल आ गया था दानी को। और अल्हम्दुलिल्लाह दानी 1 महीने के अंदर यूके भी आ गए थे, सब कुछ सेटल भी हो गया था उनका। अगर आप कामिल यकीन के साथ, अल्लाह पर यकीन के साथ, अल्लाह के कलाम पर यकीन के साथ ये वजीफ़ा करेंगे तो ट्रस्ट मी ये वजीफ़ा बहुत ज़बरदस्त है। आप लोगों ने पूरे 7 दिन करना है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि कौन कौन ये वजीफ़ा कर सकता है।
تو جس کو جاب نہیں مل رہی وہ بھائی بھی یہ وظیفہ کر سکتا ہے، اس کی بیوی اس کے لیے کر سکتی ہے، اس کی بہن اس کے لیے کر سکتی ہے، اس کی اماں اس کے لیے کر سکتی ہیں۔ کوئی بھی یہ وظیفہ آپ خود کریں یا کسی سے اپنے لیے کروا لیں، جس طریقے سے بھی آپ لوگوں کو مناسب لگتا ہے آپ لوگ اس طرح کر سکتے ہیں۔ اور جی وظیفہ کرنے سے پہلے آپ لوگوں نے ایک بات میک شور کرنی ہے کہ آپ کی نیت صاف ہو۔ آپ نے کسی کی برائی نہیں مانگنی کہ اس کی نوکری چھٹ کے مجھے مل جائے، اس طرح کا کوئی وظیفہ نہیں کرنا۔ اس طرح کے وظیفے ہمیشہ الٹ پڑ جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں نے دوسروں کے لیے بھی اچھی نیت رکھنی ہے، اپنے لیے بھی اچھی نیت رکھنی ہے، تو اللہ پاک آپ کو جو آپ لوگوں کے لیے بہتر ہوگا اس سے 7 دن کے اندر اندر ہی نواز دیں گے انشاءاللہ، آمین۔ اور دوسری بات یہ کہ آپ کا نماز کا پابند ہونا بہت زیادہ ضروری ہے اس وظیفہ کے لیے۔ کسی بھی وظیفہ کے لیے کوئی بھی آپ وظیفہ آپ نے کرنا ہے تو اس کے لیے آپ کا 5 وقت کا نمازی ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ فرض نماز اگر آپ چھوڑ رہے ہیں اور وظیفے کر رہے ہیں تو آپ خود سوچیں کہ آپ کی دعا کبھی قبول نہیں ہوگی، کیونکہ آپ کا ہر عمل آپ کی نماز کے بعد قبول ہوگا۔ نماز کا کوئی رد و بدل نہیں ہے کہ آپ لوگ نماز کی جگہ یہ کر لیں، نماز کی جگہ وہ کر لیں، نتھنگ، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ نماز سب سے پہلے، اس کے بعد آپ لوگ کچھ بھی عمل کریں۔ تو چلیں اب ہم آپ کو وظیفہ بتا دیتے ہیں، اس سے پہلے کہ آپ لوگوں کا صبر کا پیمانہ لبریز ہو جائے اور آپ لوگ کہیں کہ جویدیہ کیا ہمیں باتوں میں لگا کے بیٹھی ہوئی ہے اور وظیفہ نہیں بتا رہی۔ تو چلیں اب ہم وظیفہ سنتے ہیں۔ تو جیسا کہ میں نے آپ لوگوں کو سٹارٹ میں بتایا تھا کہ یہ وظیفہ کرنے کے لیے آپ کا نماز پڑھنا بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ آپ لوگوں نے یہ وظیفہ کرنا ہی عشاء نماز کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے۔ اور وہ کس طرح کرنا ہے کہ آپ نے عشاء نماز سے پہلے باتھ لینا ہے، نہانا ہے اچھے طریقے سے، اس کے بعد آپ نے سنت طریقے کے ساتھ وضو کرنا ہے، اچھے طریقے سے آپ لوگوں نے وضو کرنا ہے۔ اور دن آپ لوگوں نے وہ سلیکٹ کرنے ہیں جب آپ کنٹینیوسلی 7 دن یہ وظیفہ پورا کر سکیں، بیچ میں سکپ بالکل بھی نہیں کرنا۔ یہ میں لیڈیز کو کہہ رہی ہوں کہ آپ لوگوں نے اپنے ڈیز دیکھتے ہوئے وہ ڈیز سلیکٹ کرنے ہیں کہ آپ لوگ بیچ میں سکپ نہ کر سکیں۔ پورے 7 دن آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ تو جی وضو کرنے کے بعد آپ لوگوں نے کسی ایسی جگہ پر نماز عشاء ادا کرنی ہے جہاں پہ کوئی شور شرابہ نہ ہو، جہاں پہ کوئی آپ کو ڈسٹریکٹ کرنے والی چیز نہ ہو۔ آپ کا پورا دھیان آپ کی نماز میں ہونا چاہیے، کلین ہارٹ، کلین نیت کے ساتھ آپ لوگوں نے نماز ادا کرنی ہے۔ نماز ادا کرنے کے بعد آپ لوگوں نے دعا سے پہلے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ لوگوں نے 180 ٹائمز اللہ پاک کا یہ نام یا سمیع، یہ اوپر سکرین پر آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے، یہ آپ نے 180 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ پڑھنے کے بعد آپ لوگوں نے اللہ پاک کا دوسرا نام یا وسیع سکرین پر نظر آ رہا ہے، یہ آپ لوگوں نے 137 ٹائم یعنی کہ 137 مرتبہ یہ نام آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے 308 مرتبہ 308 ٹائمز آپ لوگوں نے یا رزاقو پڑھنا ہے۔ یہ تینوں کام کرنے کے بعد آپ لوگوں نے آخر میں 11 مرتبہ درود ابراہیمی دوبارہ سے پڑھنا ہے، اور پھر سجدے میں چلے جانا ہے۔ سجدے میں جا کے گڑ گڑا کے اللہ پاک سے دعا کرنی ہے، اپنی جاب کے لیے، اپنے رزق کے لیے، اپنے اچھے فیوچر کے لیے، اپنی سکسیس کے لیے اچھے طریقے سے رو کے دعا کرنی ہے، اور انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ میری قبول ہو گئی تھی، اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے آپ لوگوں کی بھی قبول ہوگی۔ اور اس کے بعد آپ نے آخر میں 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ جو سکرین پر دعا میں آپ کو دکھا رہی ہوں یہ آپ نے 11 مرتبہ پڑھ لینی ہے، اور انشاءاللہ اللہ پاک آپ پہ کرم کر دیں گے۔ آپ کو انشاءاللہ 7 سے 8 دن کے اندر ہی جاب مل جائے گی اللہ کے حکم سے۔ میری دعا سے اللہ پاک آپ سب کو کامیاب کرے، بہت زیادہ کامیابیاں آپ لوگ دیکھیں اپنی زندگی میں، اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، کیونکہ جب آپ دوسروں کو دعا میں یاد رکھتے ہیں تو سب سے پہلے وہ دعا آپ کے حق میں قبول ہوتی ہے۔ یہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے، اس لیے کوشش کیا کریں کہ اپنی دعاؤں میں ہمیشہ پہلے دوسروں کے لیے دعا کیا کریں۔ اور جی وظیفہ از اے بٹ لینتھی، تھوڑا سا لمبا وظیفہ ہے یہ، سو میں نے اسی لیے بولا ہے کہ آپ لوگ اپنا ٹائم اچھے سے جو سوٹیبل لگتا ہے وہ ٹائم رکھیے گا، ٹھیک ہے، چاہے بچوں کو سلا کے کریں، چاہے رات کے ٹائم کریں، بس آپ نے عشاء کی نماز کے ساتھ ہی کرنا ہے، یہ آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ولاگ اچھا لگا ہوگا، اور اگر پسند آیا ہو تو لائک اینڈ کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور کل کا میگا ایپیسوڈ دیکھنا بالکل بھی مت بھولیے گا، کیونکہ کل میں آپ کے لیے لا رہی ہوں ایک بہت بڑا سرپرائز، اور انشاءاللہ وہ آپ لوگوں کی زندگی بدلنے میں بہت زیادہ ہیلپ کرے گا۔ تو آپ لوگوں نے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔